बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, असगर ख़ान अस्करी आपसे मुखातिब हैं। आज हम बात करते हैं मुल्क की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है इसके ऊपर। तहरीक इंसाफ का एहतजाज जारी है, हमले का FIR दर्ज किया गया है और फिर पेशावर से तिमरगरज जाते हुए कोस्टर में फायरिंग हुई है। तो ये दो तीन चार चीज़ें हैं कि इसके ऊपर बात करते हैं। और चौथा ये सवाल है कि जनाब अली इंतखाबात कब होंगे, आर्मी चीफ का मामला कब तक हल हो जाएगा। तो ये जो 5-6 चीज़ें हैं, सवालात हैं, ज़रा ज़मीनी हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए इन सवालात की जवाबात जो है वो ढूंढने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो मैं अगर आपसे रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ की एहतजाज की बात करूं तो ये बिल्कुल वाज़ेह है, मैं ख़ुद कल से इसको देख रहा हूँ। रावलपिंडी में भी, इस्लामाबाद में भी सफ़र भी किया। तो रावलपिंडी में मरीग पर और फिर जो पुराना एयरपोर्ट है वहाँ रोड उन्होंने बंद कर दिए थे। इसी तरह पेशावर रोड को बंद किया हुआ था। तो अगर मैं कहूँ कि कारकुनान की उनकी तादाद यूँ समझ ले कि दर्जनों में है और उनको पंजाब पुलिस की बिल्कुल प्रोटेक्शन हासिल है। वो उनको प्रोटेक्ट करते हैं कि जी बिल्कुल आप एहतिजाज करें, हम आपके मुहाफ़िज़ होंगे, कोई आपको कुछ नहीं कह सकेगा, यानी अवाम आपको कुछ नहीं कह सकेगी। तो एहतिजाज की तो ये सूरत हाल है, यानी उसी तरह से कोई निकल नहीं रहा जिस तरह से इनका दावा था। और अगर मैं सीधे और सादे अल्फाज में कहूँ तो बिल्कुल एक नाकाम एहतिजाज है। दर्जनों अफराद आके बैठ जाते हैं, पुलिस उनको प्रोटेक्ट कर रही होती है, पुलिस ने रास्ते बंद किए होते हैं, गाड़ियों को, लोगों को नहीं आने दे रही होती है, इसलिए ये लोग वहाँ दंदनाते फिर रहे हैं। तो अगर पुलिस इनकी पुश्तिबानी न करे तो मेरे ख्याल में ये 1 मिनट के लिए भी रोड को बंद नहीं कर सकते हैं। दूसरा, अगर हम आ जाए इमरान खान का कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो के हुक्म पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया है और मुकदमा उस शख्स के ऊपर दर्ज कर दिया गया है जो गिरफ्तार है, उसी के ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। और जो 3 नाम इमरान खान दे रहे थे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का और तीसरा जो है मेजर जनरल फैसल का, तो इन तीनों का तस्करा उस FIR में नहीं है। अब जाहिर सी बात है सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये FIR पेश होगी तो जो वक़ूआ हुआ है और जो शवाहिद है उन शवाहिद की बुनियाद पर FIR पुलिस ने दर्ज कर दी है। और जहाँ तक इमरान खान के इल्ज़ामात का ताल्लुक़ है तो कल उन्होंने अमरीकी टेलीविज़न को इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू में बार बार वो जो एंकर पर्सन है, मेज़बान है, वो उनसे पूछती रही कि आपने बड़े संगीन इल्ज़ामात 3 अहम लोगों पर लगाए हैं, तो इसके सबूत क्या है आपके पास। तो वो उनको सबूत नहीं दे रहे थे, इमरान खान साहब सबूत नहीं पेश करते। वो किस्से कहानियाँ सुनाते रहे, वक़ूआ का बताता हूँ, पस मंज़र का बताता हूँ। वो मेज़बान उनसे कहती रही कि ये सारी चीज़ों तो पता है, पस मंज़र का वगैरह, आप सबूत दे, क्या है आपके पास। तो इमरान खान कोई जवाब ना दे सके। तो मतलब ये हुआ कि इमरान खान के पास जो है कोई सबूत नहीं है, ये भी उन्होंने शोशे चोड़े हुए हैं और लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरी, जब हम आते हैं इस बात के ऊपर, आर्मी चीफ का तयन तकर्रुर, 2 अहम तकर्रुरियाँ इस महीने होनी है। एक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी है और एक जो है आर्मी चीफ की तकर्रुर है। 3 लोग बड़े इसके अंदर है, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब है, साहिर शमशाद लोधी साहब है, अजहर है लेफ्टिनेंट जनरल। तो ये 3 लोग हैं, इन तीनों में से 2 ने ऊपर आना है और एक ने जो है वो चले जाना है। वो कोई भी हो सकता है, यही तीनों में से कोई भी होगा। अब तकरीबन इंतज़ार की घड़ियां भी ख़त्म हो गई हैं। जो डिसीजंस होने थे, जो मुशावरतें होनी थी, जो बातचीत होनी थी, तकरीबन मुकम्मल है। किसको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी बनना है, किसको आर्मी चीफ बनना है, तो ये चीज़ें तकरीबन तमाम तय हो गई है। और फिर उसके बाद जो है कि ऐलान बाकी है, मुमकिन है कि चंद दिनों के अंदर जो है वो उसका अनाउंसमेंट हो जाए ताकि ये जो कियोस है ये ख़त्म हो। अब ये जो बात रह जाती है कि जनाब अली इंतखाबात कब होंगे, तो अभी तक जो सूरत हाल बन रही है वो तो यही है कि इंतखाबात अपने वक्त पर होंगे।
یعنی موجودہ اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی اور پوری کرنے کے بعد جو ہے پھر انتخابات ہوں گے۔ یہ بات بھی بالکل واضح ہے تقریباً کہ قبل از وقت انتخابات کا جو عمران خان کا مطالبہ ہے وہ ممکنات میں سے دکھائی نہیں دے رہا موجودہ صورتحال کے اندر۔ ہاں، جب آرمی چیف یہ نیا کمانڈ آ جاتے ہیں تو پھر چونکہ ان لوگوں کے وہاں زیادہ رابطے ہیں، عمران خان خود تسلیم کرتے ہیں کہ میرے مذاکرات وہاں پر ہو رہے ہیں، تو نیا جو ایڈمنسٹریشن آئے گا وہ نیا ایڈمنسٹریشن کیا فیصلے لے لیتی ہے اس کو دیکھا جائے گا۔ لیکن فی الحال صورتحال یہ ہے کہ جانے والوں نے اس پروجیکٹ کو بند کر دیا ہے اور اب جو ہے انتخابات بر وقت ہوں گے۔ اسی طرح سے اگر ہم دیکھ لیں تو عمران خان صاحب ان کی مکمل کوشش ہے اور ان کی سیاسی جماعت ان کی کا جو رہنما ہے پارٹی کی، ان کی مکمل کوشش ہے کہ دو کام ہو جائے۔ ایک تو یہ ہے کہ انتخابات کی تاریخ دے دی جائے، اور اگر انتخابات کی تاریخ نہ دے دی جائے تو یہ آرمی چیف کے تقرر تک صورتحال کو اتنا خراب کر دیا جائے، ملک کو مفلوج کر دیا جائے کہ فوج جو ہے وہ مجبور ہو جائے اور اس ملک کے اندر مارشل لا لگا دی جائے۔ یہ ان کی مکمل کوشش ہے۔ انتخابات، اگر انتخابات نہیں تو پھر حالات کو اتنے خراب کر دو، صورتحال کو اتنا گمبھیر بنا لو کہ فوج جو ہے وہ مداخلت کر لے اور وہ جو ہے اقتدار خود سنبھال لے۔ تو یہ دونوں ان کی کوششیں ہیں، لیکن پریارٹی ان کی انتخابات ہے، اور اگر انتخابات کی تاریخ نہیں دی جاتی ہے تو پھر یہ ہے کہ ہم نہیں تو کوئی اور بھی نہیں۔ تو یہ دوسرا ان کا یہی جو ہے وہ ان کا فلسفہ ہے اس وقت۔ باقی ملک کے اندر عوام میں غم و غصہ، ایک دوسرے کے ساتھ لوگ بالکل اب سامنے آ گئے ہیں، لڑائی جھگڑوں کے اوپر آ گئے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ پشاور سے جو تیمرگرہ کوسٹر جا رہی تھی اس میں لڑائی ہوئی، ایک بندہ قتل ہوا، دوسرا زخمی ہے، اور وہ بھی اسی سیاست کی وجہ سے کہ وہ گالیاں دے رہا تھا، لڑائی ہاتھ پائی اور پھر یہ سب کچھ ہو گیا۔ لیکن صورتحال یہ بتا رہی ہے کہ اگر چند دنوں تک یہ ڈرامہ چلتا رہا تو عمران خان مزید ایکسپوز ہو جائیں گے، اور جب وہ ایکسپوز ہو جائیں گے تو جو دیدہ و دانا لوگ ہیں اور خصوصاً جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کو اس فتنے اور فساد سے دور رکھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اب ان کو بھی یقین ہو گیا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے ذاتی مفاد کے لیے ہے، ذاتی انا کی تسکین کے لیے ہے، ذاتی اقتدار کے لیے ہے۔ اس ملک اور قوم کے لیے عمران خان کے پاس پہلے بھی کچھ نہیں تھا، اور اب اگر بھی یہ آ گیا تو اس کا عمران خان کے پاس کچھ ہے نہیں۔ تو ممکنات یہی دکھائی دے رہے ہیں کہ یہ بھی ایک قصہ پارینہ بن جائے گا، اور پھر حکومت جو ہے وہ کوشش میں ہے کہ وہ ملک کو، اکانومی کو جو ہے وہ درست کرے، حالانکہ وہ کر نہیں سکیں گے۔ پہلے بھی اس حکومت کو وقت ملا ہے، پارٹیوں کو، یہ کچھ بھی نہیں کر سکے۔ یہ بھی عمران خان ہی کی طرح ہے، یعنی دونوں ایک جیسے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے عمران خان کے اندر اور نون لیگ کے اندر، کوئی فرق نہیں ہے عمران خان اور اس کے اندر پیپلز پارٹی کے اندر، یہ سب ایک ہی ہے، یعنی اپنے اقتدار کے بھوکے ہیں، عوام کے لیے اور قوم کے لیے، ملک کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ لیکن یہ صورتحال کی جو بننے والی تھی اور جو بن رہی ہے وہ اس کا ایک تھوڑا سا تجزیہ آپ کے سامنے رکھا، لیکن میری تمام لوگوں سے آپ بے شک کسی کا بھی سائیڈ لے، کسی کی بھی سیاسی آپ حمایت کریں، لیکن سیاست میں اس حد تک نہ جائے کہ جس سے آپ کا اپنا نقصان ہو، قوم کا نقصان ہو، ملک کا نقصان ہو، تو اس حد تک ہمیں سیاست میں نہیں جانا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہی اصغر خان عسکری کو اجازت، اللہ نے کے بعد۔